سرحد پار کی لکھی ہوئی نعت پاک کے کچھ شعر پیش کر رہا ہوں. ارشاد. روک لیتی سبحان اللہ سبحان اللہ. روک لیتی ہے اللہ. آپ کی نسبت سبحان اللہ سبحان اللہ. روک لیتی ہے آپ کی نسبت آقا روک لیتی ہے. میں جب ہاتھوں کا اشارہ کروں تو مسکرائیے اور مسکرا کر سبحان اللہ کہیے. دونوں کام ہونا چاہیے. روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. روک لیتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان مصطفیٰ کانفرنس، جلسہ دستار بندی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کی محبت کو سلام ہے باپو. پھول مت دینا ورنہ میرا جبہ بگڑ جائے گا. اللہ. ہاں اللہ سلامت رکھے آپ کی محبت کو. روک لیتی ہے آپ کی نسبت، آپ کی نسبت روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. صدر اجلاس علامہ فاروق صاحب قبلہ کو یہ شعر نظر ہے. اگر حضرت مسکرا دیں آپ سبحان اللہ کہیے. حضرت سبحان اللہ کہیں تو آپ نعرہ لگا دیجئے. اب میں دیکھنا چاہتا ہوں نعرہ لگانا کن کو آتا ہے. چونکہ اس بات کی گارنٹی تو ہم لے رہے ہیں کہ حضرت سبحان اللہ کہیں. سبحان اللہ. اس بات کی گارنٹی آپ کو دینی ہے کہ نعرہ کون لگا. بے شک. محبت کے ساتھ مسکرا کر کہیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں وہی بھرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہی بھرتے ہیں بے شک. جھولیاں سب کی وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی. اللہ اکبر یا رسول اللہ. مرحبا. ہاتھ اٹھا کر جواب دیجئے. مرحبا. اللہ اکبر. وہی بھرتے ہیں سبحان اللہ. جھولیاں سب کی
झोलियां सबकी भरती जाती है, देने वाला नजर नहीं आता। जिसका साया है सारे आलम पर, उसका साया नजर नहीं आता। वही भरते है झोलियां सबकी, वो समझते हैं बोलियां सबकी। तो आओ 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 ना, वही भरते हैं झोलियां सबकी, वो समझते हैं बोलियां सबकी। तो आओ बाज़ारे मुस्तफा में चले, आओ बाजार मुस्तफा में चले। खोटे सिक्के वहीं पे चलते हैं। आओ सुभान अल्लाह, बहुत खूब माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। मुस्तफा को चले, आओ बाजार मुस्तफा में चले। खोटे सिक्के वहीं पे चलते। सुभान अल्लाह। जिस शेर के लिए मैंने ये दो शेर पढ़ा है माशाअल्लाह, वो भी सुना देता हूँ। इरशाद हो। कोई शिकायत नहीं करेगा कल के मौलाना को तकरीर के लिए बुलाया तो नात क्यों पढ़ रहे थे। हाँ, तब हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। चलते हैं मुलाज़ा फरमाए हज़रत, अपनी औकात, सुभान अल्लाह, अपनी औकात सिर्फ इतनी है, अपनी औकात सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दूसरे मिसरे पर इशारा करूं, हर वो जिसके सीने में नबी की खैरात और नबी की अता का मिजाज ताईद के साथ पल रहा है, वो खामोश नहीं रहेगा। अपनी औकात सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है। कितनी है कि कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, अब भी टुकड़ों पे उनके पलते। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जलसे दस्तार बंदी, नारे तकबीर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पे जितना दिया सरकार ने मुझको, इतनी मेरी औकात नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जितना दिया सरकार ने मुझको, इतनी मेरी औकात नहीं। ये तो करम है उनका, वरना मुझ में तो कोई बात नहीं। ये तो करम है उनका, वरना मुझ में तो कोई बात नहीं। तू भी वहीं पर जा जिस दर पर सबकी बिगड़ी बनती है। एक तेरी तकदीर बनाना उनके लिए कुछ बात नहीं। इश्क नबी में जो दिन गुजरे वो दिन सबसे अच्छा है। इश्क नबी में जो दिन गुजरे वो दिन सबसे अच्छा है। याद नबी में रात जो बीते उससे बेहतर रात नहीं। जितना दिया सरकार ने मुझको, इतनी मेरी औकात नहीं। अपनी औकात सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है कि कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे,
اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ.